अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ दुर्दाना शहाब और आप देख रहे हैं वीलॉग विद दुर्दाना शहाब। आज का ट्रेंड है फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड, और ये फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड इससे ट्रेंड बना हुआ है कि ये जुमला का है आर्मी चीफ ने, जो ओवरसीज़ कन्वेंशन से उन्होंने खिताब किया, जिसमें उन्होंने कुरान पाक की एक आयत का जिक्र करके कहा कि पहले किसी भी बात की तस्दीक की जाए, फिर उस बात को आगे पहुँचाया जाए। लेकिन आजकल सोशल मीडिया में जैसी कुछ चीज़ रिसीव होती है किसी को, तो वो फ़ौरन उसको फॉरवर्ड कर देते हैं बिना तहकीक के आया इस बात में कितनी सच्चाई है और कितनी नहीं है। वो कि ये बात तो दुरुस्त है कि पहले ख़बर की तस्दीक करनी चाहिए, फिर उसके बाद उस खबर को फैलाना चाहिए। लेकिन चूँकि इस वक्त सिचुएशन कुछ इस तरह से चल रही है कि जो इस हुकूमत के और इस्टेब्लिशमेंट के हामी हैं, तो इस मैसेज को या इस खिताब को या इस तकरीर को जो है वो पॉजिटिव इम्पैक्ट पे कर रहे हैं, और जो डेफिनेटली जो मुखालिफ हैं और जिनके अभी मफादात पूरे नहीं हो रहे हैं, तो वो इस तकरीर को और इस फॉरवर्डेड एज मैसेज को जो है उसके काफ़ी मीम्स बन रहे हैं। लेकिन तमाम तर बातों के बावजूद मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी यहाँ पर, क्योंकि आर्मी चीफ ने जिस तरह से, चूँकि आर्मी चीफ एक कहना चाहिए इस मुल्क की सलामती के इदारों के सरबराह हैं, और इस मुल्क की सलामती की जिम्मेदारी उनके कंधों पर है। और जो बलूचिस्तान की सिचुएशन है, उस सिचुएशन में जिस तरह से आर्मी चीफ ने बबांगे दहा कहा है कि ये चंद सौ लोग, उन्होंने तो ये 1500 लोग कहा है कि ये 1500 लोग बलूचिस्तान को हमसे अलग नहीं कर सकते। उनका ये कहना भी था कि बलूचिस्तान हमारे माथे का झूमर है और ये हम इससे जुदा नहीं हो सकते। उन्होंने एक वाज़ेह पैगाम उन तमाम दहशतगर्दों का दिया है जो पाकिस्तान दुश्मनी में और जो बलूचिस्तान में जो भी अपनी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और जो बलूचिस्तान की उस तहरीकों को सपोर्ट कर रहे हैं, वो लोग चाहे वो मुल्क से हों और ये चाहे वो बैरून मुल्क से हों, उससे पाक फौज निमटना बखूबी जानती है। कतई नज़र इसके कि आर्मी चीफ ने ये बात कही है, तो हम इस बात को जो है वो अपने अपने पैराए में बयान करें, लेकिन बहैसियत पाकिस्तानी हम सबको इस बात पर सोचना चाहिए कि पहले हमारा मुल्क 2 लाख हो चुका है, और उसके बाद हम एक बहुत बड़ा हिस्सा अपने मुल्क का जो है वो एक दूसरे मुल्क की सूरत में हम देख चुके हैं। जो बांग्लादेश बना 1971 में, अभी भी जो तहरीक जब से पाकिस्तान बना है, तो पाकिस्तान को स्टेबिलिटी मुहैया नहीं की जा रही। सबसे ज़्यादा जिसमें अहम किरदार बदकिस्मती पाकिस्तान की ये है कि उसके जो भी पड़ोसी हैं वो उसके साथ सिंसियर नहीं है, चाहे अफ़गानिस्तान हो, चाहे भारत हो, और चाहे दीगर तीसरा मुल्क है, वो भी किसी न किसी एलिमेंट में कुछ ना कुछ उनकी कार्रवाई होती रहती है। लेकिन ये 2 मुल्क जो है अफ़गानिस्तान और हिंदुस्तान, ये अफ़गानिस्तान और हिंदुस्तान कभी भी पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं रहे हैं। और जिस दिन से पाकिस्तान का क़याम वजूद में आया है, उस दिन से हिंदुस्तान की कोशिश ये रही है कि पाकिस्तान को कमज़ोर से कमज़ोर तर करता चला जाए। काफ़ी तक अपनी कोशिशों में कामयाब भी रहा है। वो इस सूरत में कामयाब रहा कि जैसे पाकिस्तान की तकसीम हो गई और बांग्लादेश बन गया, और जिस तरह से हमारे जो मादनी वसाइल के इलाके हैं, आप खैबर पख्तूनख्वा को ले लें, आप बलूचिस्तान को ले लें, वहाँ पर जो भी दहशतगर्दी की सरगर्मियाँ होती हैं उसमें बहुत बड़ा किरदार भारत का होता है, और जिस पे फैसिलिटेट अफ़गानिस्तान भी करता है, क्योंकि अफ़गानियों को पाकिस्तान ने हमेशा अपना भाई समझा और उन्होंने उनको पनाह दी, तो वो अफ़गानियों के थ्रू जो है पाकिस्तान में दहशतगर्दी को किया जाता है। खैबर पख्तूनख्वा है चाहे वो बलूचिस्तान है, वहाँ पे बहुत बड़ा किरदार अफ़गानिस्तान का है, जो भारत को फैसिलिटेट करता है पाकिस्तान में दहशतगर्दी करने के लिए। तो पाकिस्तान, अगर आर्मी चीफ ने इस तरह का बयान दिया, तो हमें उनके इस बयान को सपोर्ट करना चाहिए, और इस बयान के सपोर्ट में हमें बजाय इसके कि हम कोई न्यूज़ बनाएं या हम कोई तनकीद करेंगे, हम ये बात करेंगे कि किस तरह से बात की जा रही है। तो हम देखते हैं जो आती है कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर जब कोई बात कर रहा है, तो हम उसकी बॉडी लैंग्वेज देखते हैं, हम उसका वे ऑफ टॉक देखते हैं कि वो किस तरह से बात कर रहे हैं, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे बिलावल जरदारी साहब हो, चाहे जरदारी साहब हो, चाहे मरियम नवाज़ हो। हम उन सब की तकारीर में जब किसी अहम मौज़ूआत पर होती है, तो हम उनकी बॉडी लैंग्वेज को ज़रूर ऑब्ज़र्व करते हैं, और एक फिक्री सी बात होती है। और आर्मी चीफ की तकरीर के दौरान भी जब उनको हम देख रहे थे, उनकी बॉडी लैंग्वेज को मतलब कहना चाहिए कि ऑब्ज़र्व कर रहे थे कि किस तरह से आर्मी चीफ किस मौजू पर और क्या बात कर रहे हैं, तो उसमें उनके अंदर का जो एक जज्बा और जुनून था, जो इस वक्त बलूचिस्तान की बदअमनी ने परेशान किया हुआ है। क्योंकि बलूचिस्तान में ये बात दुरुस्त है कि बलोचों के हकूक़ उनको नहीं मिल रहे हैं, और जो बलूचिस्तान के वसाइल हैं वही उन्हीं वसाइल से उनके बलोच जो है वो फैज़याब नहीं हो रहे। तो उसमें पाक फ़ौज का इतना बड़ा हाथ नहीं है जितना बड़ा हाथ वहाँ के सरदारों का, वहाँ के वडेरों का है। वो हमेशा से हुकूमत में रहते हैं और वो अपने मफादात की डील कर लेते हैं।
ان سب کے بچے بیرون ملک تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان سب کے بچے جو ہیں وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ اور اعلیٰ عہدوں پر متعین ہیں، ان سب کی جائیدادوں میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ تو یہ وہ سردار یہ وہ وڈیرا سسٹم ہے جس نے جو ہے وہاں کے بلوچ کو ترقی نہیں کرنے دی ہے۔ عوامل کچھ بھی ہوں، پاکستان کی فوج اس میں کس طرح سے انوالو ہوئی بلوچستان کے امن میں، یہ جو بھی معاملات تھے، لیکن اس میں جتنے بھی پاک افواج کے نوجوان شہید ہوئے ہیں وہ بھی ایک المناک بات ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان میں جس طرح سے روزگار کے لیے آنے والے لوگ ہیں، اکثر آئے دن آپ سنتے ہیں کہ 15 لوگوں کو مار دیا گیا، 20 لوگوں کو مار دیا گیا کیونکہ ان کے شناختی کارڈ پنجابی تھا، تو اس میں وہ لوگ وہ بیچارے مزدور یا وہ بیچارے غریب لوگ، ان کا کوئی کردار نہیں ہے اس ملک کی سیاست میں، ان کی فیملی کا کوئی کردار نہیں ہے بلوچستان کے خراب حالات میں۔ وہ تو اپنے گھر کے آلات درست کرنے کے لیے جو ہے وہ بلوچستان میں روزگار کے لیے گئے تھے۔ اگر ان کے اتنے اچھے حالات ہوتے، ان کے اپنے گھر کے حالات اتنے اچھے ہوتے تو وہ اپنے شہر کو، اپنے علاقے کو چھوڑ کے دوسرے علاقوں میں کیوں جاتے روزگار کمانے کے لیے؟ مسئلہ اس وقت صرف یہ ہے کہ ہم یہ اس بات کو چھوڑ دیں کہ کون کیا کہہ رہا ہے، ہمیں صرف یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا کہہ رہا ہے۔ اور اس وقت یہ ضرورت ہے، اس وقت حب الوطنی کی ضرورت ہے، ہم سب کو ایک ہونے کی ضرورت ہے، تمام تر سیاسی مفادات کو بالائے طاق رکھ کر ہمیں ایک ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس وقت جو سندھ میں جیسے کہ میں نے گزشتہ ولاگ میں کہا کہ کینالز کا جو ایشو ہے وہ ایک سنجیدہ صورت اختیار کر چکا ہے۔ اسی طرح سے بلوچستان میں جو معاملات ہیں مسنگ پرسنس کے اور دیگر ایشوز ہیں وہ بھی ایک سنجیدہ نوعیت اختیار کر چکے ہیں۔ تو خدا کے لیے ہم اپنے سیاستدانوں سے اور عوام سے میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ وہ تمام تر چیزیں، ان کے تمام تر شکوے شکایتیں سب اپنی جگہ پر ٹھیک ہیں، لیکن سب سے پہلے پاکستان ہونا چاہیے، اور سب سے پہلے پاکستان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو، آپ کے سیاستدانوں کو، عوام کو، سیاستدانوں کو اور اسٹیبلشمنٹ کو، سب کو ون پیج ایجنڈے پہ ہونا چاہیے۔ اور اس کے لیے جب تک ہم سب ایک نہیں ہوں گے تو اسی طرح کے حادثات اور واقعہ رونما ہوتے رہیں گے، اور اسی طرح سے بہا خون بہتا رہے گا، اور اسی طرح سے معصوموں کی جانیں جاتی رہیں گی، چاہے وہ ہمارے افغان بھائی ہوں، چاہے بلوچ بھائی ہوں، چاہے وہ سرائیکے ہوں، چاہے پنجابی ہوں، یہ سب اسی ملک کے بیٹے ہیں، اور ان سے کسی کے بھی گھر میں اگر کہ لاشیں جاتا ہے جوان بیٹے کا تو اس گھر کے اوپر قیامت ٹوٹ پڑتی ہے۔ تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ پاکستانی ہو کر سوچیں، تمام چیزوں کو بالائے طاق رکھ کر چھوڑ دیں تمام چیزیں۔ جب آپ یہ دیکھتے رہیں کہ پاکستان کی جو بھی سیاست رہی ہے، پاکستان کی جو بھی تاریخ رہی ہے، پاکستان کی سیاست میں، پاکستان کی تاریخ میں حرف آخر کچھ بھی نہیں رہا ہے۔ آج کے جو ماتون ہیں وہ کل کے حکمران بن جاتے ہیں، اور جو کل کے حکمران تھے وہ آج ماتون ہو جاتے ہیں، تو اس لیے حرف آخر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تھوڑا صبر کریں، وقت اور حالات کو بدلنے کا انتظار کریں۔ اور میں یہی بات پی ٹی آئی کو بھی، اور یہی بات اور دیگر پولیٹیکل پارٹیز کے، اگر وہ اس وقت اپوزیشن میں اور ان کو موقع نہیں مل رہا تو پاکستان کی بقا کی خاطر، اگر وہ لوگ پاکستان سے محبت کرتے ہیں اور اگر وہ لوگ حب الوطن ہیں، تو پاکستان کی محبت کی خاطر اس وقت کے تمام حالات کو پر سمجھوتا کریں۔ اس وقت کے تمام حالات میں وہ سب ایک ہو کر ون پوائنٹ ایجنڈے پر کام کریں کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں، اور ہم ہیں تو پاکستان ہے۔ اس لیے آرمی چیف کے اس بیان کو فارورڈڈ ایز ریسیپٹ کو بجائے مذاق میں لینے کے، اس کو سنجیدگی سے سوچنا چاہیے کہ واقعتاً ہم بحیثیت قوم کیا اسی طرح نہیں کر رہے، ہم پینک پھیلانے کا، ہم بھی اس پینک کا حصہ تو نہیں بن رہے۔ ہمارا دشمن چاہتا ہے کہ اس ملک میں افراتفری پھیلے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔